लेकर आई हूँ ना बुशरा बीबी से अभी मुलाकात जो हुई है। अच्छा, स्पेशली बुशरा बीबी को क्या मुलाकात में क्या बातें हुई बताइएगा। बुशरा बीबी से आप जब मिले आज रिहाई के ऑनर बाद। की बात है कि अभी वो काफले में जब निकल रही थी उन्होंने मुझे सड़क पे खड़े देखा है, उन्होंने गाड़ी रोकवा के मुझे साइड वाली सीट से अंदर बिठवाया गाड़ी में और 7-8 मिनट मेरे साथ अच्छी बातचीत हुई है, बड़ी मोहब्बत से पेश आई हैं। मैंने उनके हाथ चूमे हैं और मैंने उनसे उनकी खैरियत पूछी, मुझे क्योंकि उनका वज़न बहुत कम लग रहा था तो, और मैंने उन्हें मुबारक दी। मैंने कहा शुक्र अल्लाह का कि आप बाहर आ गई। तो उन्होंने कहा शुक्र तो है अल्लाह का, लेकिन खुशी हम उस वक्त मनाएंगे जब खान साहब बाहर आएंगे। कल जोसेफ साहिबा अभी जब स्क्वाड अचानक से बाहर निकला बुशरा बीबी साहिबा का, तो सब लोग कह रहे हैं कि अचानक दोबारा कहाँ मुंतकिल किया गया, कहाँ लेकर गए हैं इस वक्त। अडियाला जेल के बाद यहाँ पर जब लाया गया, अब यहाँ से दोबारा से मूव कर गई हैं बुशरा बीबी साहिबा, कहाँ लेकर गए उनको? देखिए मैंने उनसे नहीं पूछा क्योंकि वो सिर्फ कंसर्न थी खान साहब के बारे में, और मुझे उन्होंने देखा तो मुझे उन्होंने अंदर गाड़ी में बुला के बिठाया क्योंकि मैं अंदर नहीं जा सकी थी। मैं सुबह पहले अडियाला गई हूँ तो क्योंकि अडियाला से जल्दी निकल आए तो हम वहाँ पे बाहर ही खड़े रह गए। तो फिर गाड़ी पे जब तक हम यहाँ पहुँचे हैं ट्रैफिक ब्लॉक थी, तो वो उस वक्त तक सारी जो स्क्वाड की गाड़ियाँ थी वो अंदर जा चुकी थी। सो इसलिए अब उन्होंने बिठाया, लेकिन उन्होंने कुछ एक लाएअमल भी बताया है, वो इंशाल्लाह उस पर अमल करेंगे। आपको बताया उन्होंने? जी, खान साहब के लिए जो है, पहले भी जैसे इद्दत केस के लिए आपने देखा होगा, आप सारे कवरेज करते रहे, तो उनको इस बात का अंदाज़ा है और उन्होंने वुमेन विंग की जो काविशें थी, जो मेहनत थी, उसको सराहा है। बड़ी अप्रिसिएशन, ये उनकी तरफ से बड़ा मोहब्बत का और एक अप्रिसिएशन का जेस्चर था कि उन्होंने गाड़ी रोक के, और गाड़ी में और उनके अलावा कोई नहीं था एक बच्ची के अलावा, और उन्होंने मुझे स्पेशल अपने साथ बिठा के और बड़ी मोहब्बत का इज़हार। कवल जोसेफ साहिबा अचानक से उन्होंने गाड़ी रुकवाई आपके लिए, आपको बिठाया अपने साथ, बकौल आपके 8 से 10 मिनट गुफ्तगू भी की, एक मैसेज, एक लाहेमल भी आपको दिया। तो बताना पसंद करेंगी इस 8 से 10 मिनट की गुफ्तगू में बुशरा बीबी साहिबा ने क्या बातें की आपसे, क्या शेयर किया, बताइएगा अपने सपोर्टर्स को। उनकी पूरी गुफ्तगू का एक ही महवर था, उसका नाम है इमरान खान। बस उनको सिर्फ उनको ये फिक्र नहीं। मैंने कहा आपकी सेहत कैसी? कहती मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बस मेरी फिक्र ना करे, पूरी पार्टी बस सिर्फ फिक्र करे तो खान साहब की फिक्र करे। ये हर जुमले के बाद वो कह रही थी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मेरी परवाह ना करे खान साहब के बारे में। आपने उनसे क्या सवालात किए इस 8 मिनट की गुफ्तगू में? मुझे क्योंकि उनकी वज़न बहुत कम लगा है। मैं 2 महीने पहले जब गई थी, 25 जुलाई को भी मेरी खान साहब से मुलाकात हुई थी, उससे कोई 3-4 दिन पहले मेरे कोर्ट में अडियाला में ही केसेस हैं, तो हमारा भी ट्रायल अडियाला में खान साहब के साथ ही होता है। तो मैं अंदर गई थी तो बुशरा बीबी भी वहाँ मौजूद थी, मेरी 2-3 दफ़ा उनसे वहाँ मुलाकात हुई है। उस वक्त में और आज में मुझे उनके सेहत में काफ़ी फ़र्क महसूस हुआ है और उनके हाथ जो हैं वो ठंडे थे काफ़ी। तो मैंने उनसे इसलिए पूछा, मैंने कहा आपकी सेहत कैसी है? तो कहती है मैं ठीक हूँ, बस अल्लाह का बहुत शुक्र है, मेरी परवाह ना करे सारे, बस सिर्फ खान साहब। अच्छा, जो लोग कह रहे थे उनको तोड़ा जा सकता है या तोड़ दिया गया है, उनकी बातों से आपको लगा कि वो टूटी हुई है? देखिए जब मैं उनसे जेल में भी मिली थी ना, तो तब भी उन्होंने मुझे एक पैगाम दिया था सबको बताने के लिए, अपनी ख़वातीन को, कि उन्होंने मेरा शुक्रिया भी अदा किया था, मुझे उन्होंने अप्रिशिएट भी किया था कि आप लोगों ने आवाज़ उठाई। लेकिन मैं ये सारी जो उनका कहना था कि जो मैं ये सब कुछ बर्दाश्त कर रही हूँ ना, ये मैं अल्लाह की रज़ा के लिए और इस मुल्क की आज़ादी के लिए। खान साहब के हवाले से उन्होंने 8 मिनट की गुफ्तगू में क्या बताया? पूरा टाइम उनको सिर्फ खान साहब की फ़िक्र है कि उनकी पेशियाँ होनी है, खान साहब अडियाला में है, जब तक वो बाहर नहीं आएंगे तब तक हमारी खुशी पूरी वो नहीं है। तो पार्टी को बेसिकली जितने कारकुनान हैं, जितने विंग्स हैं, उनको सिर्फ फोकस करना चाहिए कि खान साहब की रिहाई पे, तो वही उनका कंसर्न। आपने कहा कि उन्होंने लाहेअमल भी दिया है बुशरा साहिबा ने आपको, तो वो लाहेअमल शेयर करना पसंद करेंगे आप? वो कोई इतना मतलब कोई ख़ास नहीं है क्योंकि वो सियासत में वो पार्टी एज सच पार्टिसिपेट नहीं। उनका कहना ये था कि जिस तरह आप लोग यहाँ मेरे लिए आए हैं, तो इस सारी एनर्जी को जो है ना वो आपने खान साहब के लिए इस्तेमाल करना है। और हमेशा उनकी जब भी मेरी उनसे मुलाकात हुई है, जब भी मैं उनको मिली हूँ, मेरी 3-4 दफ़ा उनसे मुलाकात हुई है, मैंने उनको सिवाय खान साहब के बारे में बात करते या इस सारे मामले पे अल्लाह का शुक्र अदा करते या हिम्मत के साथ स्टैंड लेते हुए देखने के अलावा कोई और फालतू बात करते नहीं। और ये फूल आपने जो हाथ में इस वक्त पकड़ा हुआ है, ये फूल बुशरा साहिबा को पेश किया आपने? नहीं जी नहीं, ये अभी मुझे, क्योंकि मैं बुशरा बीबी से मिल के आई हूँ, तो ये सारी जो है वो इतनी इस बात पे ही खुश हो रही है कि मेरी उनसे मुलाकात हुई है और मैंने उनके हाथ चूमे और उन्होंने मुझे प्यार किया, तो ये उस खुशी में मुझसे अब बड़ी मोहब्बत का इजहार सारे कर रहे हैं कि मैं बुशरा बीबी से मिली। अच्छा, ये हाथ जो आपसे उन्होंने मिलाए इसकी वजह से? जी, ये मुझे फूल मिले हैं क्योंकि ये सारे देखिए ये खान साहब से बहुत मोहब्बत करते हैं। बुशरा बीबी खान साहब की दिल की ठंडक है। वो खान साहब को ब्लैकमेल करने के लिए
ان کی نان سیاسی اور گھریلو خاتون، پردے دار خاتون جو بیوی ہیں ان کی، ان کو کس طرح ٹارگٹ کیا گیا، کس طرح ایون جب وہ وزیر اعظم تھے تو 3.5 سال ان کے خلاف کیسی کیسی باتیں پھیلائی گئی. کنول صاحبہ اس وقت اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ انہیں بشریٰ بی بی صاحبہ کو یہاں سے لاہور شوکت خانم ہسپتال میڈیکل چیک اپ کے لیے منتقل کیا گیا ہے. انڈورس کریں گے اس خبر کو آپ؟ دیکھیں مجھے ابھی ایگزیکٹلی پتہ نہیں کیونکہ میں یہیں کھڑی کافی دیر سے ہوں، آپ نے دیکھا ہے، بٹ میں سمجھتی ہوں کہ ان کا بالکل چیک اپ ہونا چاہیے کیونکہ مجھے ان کے جو وزن تھا وہ اس طرح سے کافی کم لگا. آپ نے ان سے پوچھا کہ کہاں جا رہی ہیں آپ اس وقت؟ نہیں جی، میں نے ان سے نہیں پوچھا، نہ میں پوچھنا چاہ رہی تھی کیونکہ ابھی وہ تقریباً 265 دنوں کی جیل کاٹ کے باہر آئی ہیں اور وہ جیل سے ریلیٹڈ نہ انہوں نے کوئی اپنی تکلیف کا اظہار کیا ہے، نہ انہوں نے اپنے بارے میں کوئی بات کی ہے. وہ میں نے ان سے 2 سوال ان کے بارے میں پوچھے تو انہوں نے 4 جواب عمران خان کے دیے ہیں. تو اس کے بعد میں ان سے کیا پوچھیں؟ کارکنان کو کیا پیغام دیا؟ کارکنان کو کیا پیغام دیا؟ کارکنان کو کیا پیغام دیا انہوں نے؟ کارکنان کا اور باقی سب کے لیے یہی پیغام تھا جو ان کی کنسرن ہے وہ خان صاحب. ان کے چہرے کے کیا تاثرات تھے؟ چہرے پہ بہت سکون تھا، چہرے پہ سکون تھا، ہمیشہ سے ہی ان کے سکون ہوتا ہے چہرے پہ جب بھی میں نے ان کو دیکھا ہے، لیکن وہ ہر وقت جو ہے وہ ان کی بات صرف یہی تھی، کنسرن ان کا خان صاحب. میڈم آپ نے کہا بشریٰ بی بی نے کہا اپنی انرجی بچا کے رکھیں، تو کیا احتجاج کے لیے انرجی بچا کے رکھیں؟ بچا کے رکھے کی بات نہیں کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جس طرح آپ یہاں سارے اکٹھے ہوئے ہیں اسی طریقے سے آپ نے خان صاحب کی جو کورٹ کی ہیئرنگز ہوتی ہیں باقی سب کچھ ہے اس میں پارٹیسپیٹ کریں. بہت بہت شکریہ کنول جوزف صاحبہ جو کہ ملاقات کر کے آ رہی ہیں بشریٰ بی بی صاحبہ سے اور بتا رہی تھی کہ انہوں نے کیا پیغام، کیا تاثرات، کیا احساسات، کیا جذبات تھے بشریٰ بی بی کے، تو وہ انہوں نے یہاں پر بتائے ہیں. ہم سے گفتگو کر رہی تھی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جو خواتین ہیں اس وقت بنی گالا کے باہر جشن منا رہے ہیں، خوشی کا اظہار کر رہے ہیں، بشریٰ بی بی کی رہائی کو لے کر بہت زیادہ خوش ہیں. مٹھائیاں یہاں پر بانٹی جا رہی ہیں اور اس بات کی خوشی، سیلیبریشنز، جوبیلیشنز کا اظہار کر رہے ہیں کہ آج عمران خان کی جو اہلیہ ہیں ان کو رہا کر دیا گیا ہے. اور عمران خان کی یہ بہت بڑی خواہش تھی اور بارہا وہ یہ بات کہہ چکے تھے کہ مجھے بے شک آپ جیل میں رکھے، میری اہلیہ کو چھوڑ دیا جائے. تو آج عمران خان کو بھی جب یہ بات پتہ چلی وہ بھی بہت زیادہ خوش ہوئے. اب سے کچھ لمحوں پہلے ان کی ملاقات ہوئی ہے وکلا سے اور انہیں بتایا گیا عمران خان کو کہ بشریٰ بی بی کو رہا کر دیا گیا ہے، جس پر وہ بہت زیادہ خوش ہوئے اور بہت زیادہ خوشی کا اظہار کیا ہے. تو یہ مناظر اس وقت ہم آپ کو دکھا رہے ہیں بنی گالا کے باہر. کارکنان بہت زیادہ خوش ہیں، بہت زیادہ نعرے لگا رہے ہیں، بہت زیادہ ایکسائٹڈ ہیں. یہ اس وقت آپ مناظر دیکھ سکتے ہیں. یہ بنی گالا کے باہر کے مناظر ہے جو کہ ہم آپ کو اس وقت دکھا رہے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے خوش ہیں آپ خان کی اہلیہ بشریٰ بی بی کی رہائی پر، کتنے خوش ہیں؟ امیجن نہیں کر سکتے. گنتی ہوتی ہے نا 1 2 3 4 آگے ڈاٹ ہو جاتے ہیں، گنتی ختم ہی نہیں ہوتی. بس آپ امیجن ہی نہیں کر سکتے. یہ دوبارہ بہاریں، یہ دوبارہ فضائیں، پرندے چہچہانا، بہت خوش ہیں. یقین کریں اللہ کا، اے اللہ تیرا تو رحمان ہے رحیم ہے، تیرے اوپر ہاتھ تیرے آگے پھیلاتے تھے، سجدے کرتے تھے، تہجد پڑھتے تھے. اور میرا رب مرشد کو بھی بہت جلد آزاد کرے گا جی، انشاءاللہ انشاءاللہ میرے رب نے چاہا تو. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت دے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ آپ کا. تو یہ گفتگو آپ نے سنی خواتین کی، بہت زیادہ ایکسائٹڈ ہیں خواتین. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں خواتین کا، ان بچوں کا جذبہ، اور یہ یہاں پر ایکسائٹڈ ہیں بہت زیادہ بشریٰ بی بی کی رہائی کو لے کر.